सबसे बड़ा मेरा मैसेज यही है कि हर बंदा यूट्यूब की वीडियो देखकर फार्मिंग ना करे, वो किसी एक्सपर्ट बंदे से मिले, मालूमात ले, क्या बात और है, उससे पूछे और पूरी आगाही लेके वो काम करे। वो ये ना जबरदस्त छोटा फार्मर नुकसान, हम उनके नुकसान के हक में नहीं है। हमारा मतलब ये है जिंदाबाद छोटा फार्मर कामयाब हो और देख के किसी को देख के फार्मिंग ना करे, जबरदस्त सर्च करे, किसी के पास जाए, ठीक हो हमारे गया, पास आए, हम फ्री इंशाल्लाह इंफॉर्मेशन देने के लिए तैयार हैं। जिंदाबाद। मेन चीज होती है ग्रीन कल्चर, यीस्ट होती है, ये बैक्टीरिया बढ़ाती है, मैदे के निजाम को स्ट्रॉन्ग करती है। ठीक है, तो ये लोगों को हम बताते हैं गोश्त वाला फार्मूला ये होता है, इसमें गोश्त की पैदावार बड़ी जल्दी से बढ़ती है। तो जो बाजार वाले वंडे होते हैं वो 3 से 4 चीजें डालकर वंडा बना देते हैं, असल में वो वंडा नहीं होता, वो यूरिया वाला वंडा होता है, फक वाला वंडा होता है। फिर लोग कहते हैं जी रिजल्ट नहीं मिला या क्या, अगर रिजल्ट मिलेगा भी तो वो यूरिया का रिजल्ट होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। जी मैं हूं आपका दोस्त मुसैयद खान बलोच। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, अच्छी लाइफ गुजार रहे होंगे। जी दोस्तों, आज एक दफा फिर मौजूद हैं जी शाह साहब की फैक्ट्री, नेचुरल देसी वंडा फैक्ट्री में। और दोस्तों, आपको कट्टा फार्मिंग, बछड़ा फार्मिंग में गोश्त बढ़ाने वाला जो वंडा है वो कैसे तैयार किया जाएगा, इसके अलावा दोस्तों आपको बताया जाएगा कि रोजाना की बुनियाद पर कट्टा फार्मिंग और बछड़ा फार्मिंग में जो ग्रोथ है जी 1.5 किलो से लेकर 2 किलो तक आप गोश्त कैसे बढ़ा सकते हैं जी, ऐसा फार्मूला आपको बताया जाएगा। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में नेचुरल देसी वंडा फैक्ट्री की जो सेल है बड़ी तेजी से जारी है जी, और पूरे पाकिस्तान में बिल्टी के जरिए वंडा ऑल ओवर पाकिस्तान पहुंचाया जा रहा है जी। इसके अलावा दोस्तों, ऑर्डर बुक करवाने के लिए बजरिया बैंक आप फैक्ट्री के अकाउंट में रकम भेजेंगे, 3 दिन के बाद आपको वंडा मिल जाएगा। और दोस्तों, जो खुराक है और जो वंडा डालने का तरीका है उसके बारे में भी बात होगी। शाह साहब मौजूद है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। खान साहब क्या हाल है जी? से ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाओ, ठीक ठाक हो? नेचुरल देसी वंडा सगिया बाईपास कोट लाहौर 034035 0304 341 हमारा नंबर है। अल्लाह पाक सब मुसलमानों को अपनी हिफ्ज़ो-मान में रखे, जो लोग बीमार हैं अल्लाह पाक उन्हें शिफा दे, और फलस्तीन और कश्मीर के लोग अल्लाह पाक कामयाबी अता फरमाए, आमीन। शाह साहब, कट्टा फार्मिंग और बछड़ा फार्मिंग का फायदा तो तब है कि उनका जो गोश्त है, जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक वो हासिल किया जाए। तो क्या तरीकाकार है, क्या फार्मूला है, जरा दोस्तों से शेयर करनी है, बात खुल के बतानी है कि किस तरह हम 1.5 किलो से लेकर 2 किलो तक वजन बढ़ा सकते हैं जी पर डे के हिसाब से। जी खान साहब, इसमें जो बड़ी बात, जो अहम पॉइंट होता है वो ये होता है कि जानवर की नस्ल और परचेजिंग। ठीक है, जब आपके जानवर की परचेजिंग अच्छी की और नस्ल अच्छी होगी तो इंशाल्लाह जो 200 से 250 किलो वाला बछड़ा होता है ना लाइव वेट, जी जी, वो इंशाल्लाह 1.5 किलो वजन बढ़ाएगा। और जो चोलस्तानी क्रॉस बछड़े हैं, ठीक है, इसके अलावा जो बछड़े मतलब बड़े हैं जिनका वजन ज्यादा है, ब्राह्मण क्रॉस है, चोलस्तानी क्रॉस है, जो 12 से 14 मन वाला बछड़ा होता है वो 2 किलो तक वजन गेन कर जाता है। ठीक है, तो ये होता है कि जानवर के नस्ल पर, जानवर की ग्रोथ के ऊपर, जानवर के स्ट्रक्चर के ऊपर, अगर जानवर अच्छी नस्ल के होंगे तो अच्छी ग्रोथ करेंगे। अगर आपके जानवर ऐसी नस्ल होगी जो ग्रोथ नहीं करती तो फिर उसमें ग्रोथ लेने का, जैसे वो वलैती जानवर होते हैं वो छोटे जानवर लोग ले आते हैं, फिर वो ग्रोथ नहीं करते। अच्छा शाह साहब, 1.5 से 2 किलो या 1 से लेकर 2 किलो तक वजन हासिल करने के लिए जो बछड़ा है जी, वो जब खरीदना है तो कितने वजन का खरीदना चाहिए? जो बछड़ा होगा 250 लाइव वेट होता है ना जी, जी उसका वजन तेजी से गेन होता है। ठीक है, क्योंकि उसका बॉडी स्ट्रक्चर मुकम्मल होता है। जी जी, उसमें उसने हड्डियां नहीं बढ़ानी थी बल्कि गोश्त बढ़ाना होता है। ठीक हो गया, तो वो 1.5 किलो वजन जो होता है ना 1500 से 1600 ग्राम वजन इजिली कर जाता है। जी जी, तो हम लोगों को यही कहते हैं जो 3 महीने वाली फैक्टरिंग करते हैं कि वो जानवर अच्छे लाएं, नाव चल वाले जानवर है, क्रॉस जानवर लाए, वो इंशाल्लाह 1.5 किलो वजन गेन कर जाते हैं। ठीक हो गया। शाह साहब, आपकी फैक्ट्री में जो वंडा बन रहा है जी, इसके हवाले से बताएं कि ऑल ओवर पाकिस्तान सेल जारी है, तो जो आपका कस्टमर आपसे खरीद रहा है जी, बाजार में भी बड़े मिल रहे हैं जी वंडे तरह तरह के, जो आपका कस्टमर वो आपसे कितना सेटिस्फाई है, 10 में कितने नंबर देंगे? जी ये इंशाल्लाह 10 में 10 नंबर ही हैं। वेरी गुड। जो लोग भी हमारे साथ अटैच हैं इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में वंडा बिल्कुल जी, माशाल्लाह, ठीक है। तो कोई शहर पाकिस्तान में, बड़ा शहर ऐसा जहाँ हमारा वंडा नहीं जा चुका, ठीक है, हर शहर में, हर गांव में तकरीबन हमारा वंडा जा रहा है जी, और दोबारा भी लोग हमारे साथ रब्ता भी करते हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी इंशाल्लाह नेचुरल देसी वंडे पर बहुत ज्यादा इत्मीनान करते हैं। ठीक है, उनका इत्मीनान ये है कि वो ऑनलाइन पैसे भेजते हैं, हम उनको वंडा बनाकर गुजरात, मंडी बागुल, सियालकोट इलाकों में दे रहे हैं। ठीक हो गया। मेन चीज है जी जो वंडे के इज्जा जी, शाह साहब वंडा बना रहे हैं, लोग बना रहे हैं, हम उस पर बात नहीं करेंगे, जैसा भी बना रहे हैं, तो जो आप वंडा बना रहे हैं जी और जो बाजारी वंडा है
اس میں آپ کی ریسرچ کے مطابق کیا فرق ہے؟ لوگ کیا غلطی کرتے ہیں کہ 200-400 روپے جو سستا ملتا ہے اس کو لے لیتے ہیں، لیکن رزلٹ میں وہ پھر مار کھا جاتے ہیں۔ جو کوالٹی والا ونڈا ہے جی وہ کس رینج میں بنتا ہے جی، اس میں کی پرائز کیا ہے؟ ہم ونڈے کا فارمولا بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ چیزیں ہوتی ہیں جی جی، یہ دیکھیں یہ منرل ہے، ٹھیک ہے، سرسو ہے، جی جی، ایکٹیفر بی ہے، پام میل ہے، ٹاکسن بائنڈر ہے، یہ میز گلوٹن ہے، بائی پاس فیٹ ہے، نمک ہوتا ہے، مکی ہوتی ہے جی جی جی، سرسو میل ہوتا ہے، یہ کھال بنولا ہے، یہ میٹھا سوڈا جی جی، اور سرسو میل ساتھ آ رہا ہے، یہ کنولا میل ہے، رائس پالش ہے، گندم کا چوکر ہے، شیرہ راب ہے۔ اس کے علاوہ یہ یسٹ ہے جی، ٹھیک ہے، یہ مین چیز ہوتی ہے گرین کلچر یسٹ ہوتی ہے، یہ بیکٹیریا بڑھاتی ہے، معدے کے نظام کو اسٹرانگ کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ لوگ ہم بتاتے ہیں گوشت والا فارمولا یہ ہوتا ہے، اس میں گوشت کی پیداوار بڑی جلدی سے بڑھتی ہے۔ تو جو بازار والے ونڈے ہوتے ہیں وہ 3 سے 4 چیزیں ڈال کر ونڈا بنا دیتے ہیں، اصل میں وہ ونڈا نہیں ہوتا، وہ یوریا والا ونڈا ہوتا ہے، پھک والا ونڈا ہوتا ہے۔ پھر لوگ کہتے ہیں جی رزلٹ نہیں ملا یا کیا، اگر رزلٹ ملے گا بھی تو وہ یوریا کا رزلٹ ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور جو اس کے اندر اجزاء ہیں جی آپ نے یہ بتائے ہیں جی، یہ بتا دیں، یہ اس کی آپ نے پرسنٹیج رکھی ہوئی ہے جی، ایک معیار کے مطابق پرسنٹیج ہوتی ہے جی کہ اتنے پرسنٹ یہ ڈالنا ہے، اتنے پرسنٹ یہ ڈالنا ہے، جی کا فارمولا ہوتا ہے۔ اچھا، ہم نے چیزوں کو پروٹین کے لحاظ سے، ٹھیک ہے، انرجی کے لحاظ سے وہ چیزیں جی جی کرنی ہوتی ہیں، اس طرح یہ گوشت والا ونڈا بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ شاہ صاحب جو دوست کٹا فارمنگ کا بزنس کرنا چاہ رہے ہیں جی، ان کے لیے کوئی میسیج ہے کہ وہ کٹا فارمنگ کے بزنس میں شارٹ ٹائم میں یا کتنے عرصے میں اپنے بزنس کو اس طرح مینیج کریں کہ وہ پہلی ہی دفعہ میں نفع ریشو اچھی حاصل کر سکیں؟ اگر تو ان کی خریداری اچھی ہے اور ان کا جانور 250 kg میں ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ وہ نقصان ان کو نہیں ہوتا، اور ونڈا اچھا ہوتا ہے، خوراک اچھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور ان کو ڈالنے کا طریقہ آتا ہے، تو سمجھ آتی ہے کہ ہم نے ونڈا کون سا ڈالنا ہے، تو پھر وہ گروتھ انشاءاللہ مکمل 100% ہماری گارنٹی ہے گروتھ آئے گی۔ ٹھیک ہے۔ اگر وہ جانور چھوٹے لاتے ہیں تو پھر وہ 6 مہینے کا پیریڈ ہوتا ہے، وہ جانور تیار ہوتے ہیں، وہ ان کا ٹارگٹ تو 3 مہینے کا ہوتا ہے، لیکن وہ جانور چھوٹے لے آتے ہیں، وہ جانور تیار نہیں ہوتے، پھر اس کو ریٹ نہیں ملتا تو پھر ان کو لاس ہوتا ہے۔ تو ہم انشاءاللہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کا لاس پورا کیا جائے اور لوگوں کو مکمل یہ پتا ہو کہ ونڈا کیا ہوتا ہے، ونڈے کے اجزاء کون سے ہوتے ہیں، جانور کیسے خریدنے ہیں، کیا خریداری ہوتی ہے۔ اوکے شاہ صاحب، یہ بتائیے کہ نیچرل دیسی ونڈا آپ سے خریدنا ہو تو کیا طریقہ کار ہے، ایک پروسیجر بتا دیں۔ یہ ہمارا پروسیجر یہ چل رہا ہے پورے پاکستان میں کہ آن لائن تقریباً ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے آتے ہیں، فیکٹری کے اکاؤنٹ میں، ٹھیک ہے، تو کوئی بندہ اکاؤنٹ میں پیسے بھیجے گا تو اس کا آرڈر ساتھ ہی بک ہو جائے گا، جی جی، اس کو ونڈا مل جاتا ہے، ٹھیک ہے، ہمارے آرڈر پہلے لگے ہوتے ہیں، جو بندہ بھی یہ چاہتا ہے اگلا آرڈر بک روائے تو انشاءاللہ اس کو وہ بک روائے گا تو نیکسٹ اس کی باری آئے گی، وہ ونڈا اس کو مل جائے گا، ٹھیک ہے، اور ادھر سے فیکٹری سے وہ انشاءاللہ ہم بلٹی کروا دیں گے، جی جی، تو پورے پاکستان میں بلٹی کے ذریعے سے ہمارا مال جائے گا۔ فارمنگ کے لیے ایک شارٹ میسیج دے دیں، جو فارمر نئے ہیں، کوئی شارٹ میسیج 15 سے 20 سیکنڈ۔ سب سے بڑا میرا میسج یہی ہے کہ ہر بندہ یوٹیوب کی ویڈیو دیکھ کر فارمنگ نہ کرے، وہ کسی ایکسپرٹ بندے سے ملے، معلومات لے، کیا بات ہے، اور اس سے پوچھے اور پوری آگاہی لے کے وہ کام کرے۔ وہ زبردست، چھوٹا فارمر نقصان، ہم ان کے نقصان کے حق میں نہیں ہے، ہمارا مطلب یہ ہے زندہ باد، چھوٹا فارمر کامیاب ہو اور دیکھ کے کسی کو دیکھ کے فارمنگ نہ کرے، زبردست، ریسرچ کرے، کسی کے پاس جائے، ٹھیک ہو گیا، ہمارے پاس آئے، ہم فری انشاءاللہ انفارمیشن دینے کے لیے تیار ہیں۔ زندہ باد۔ جی دوستو، شاہ صاحب نے معلومات دی جی، تو اس معلومات کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بہت ہی کارآمد ہے تو لائک شیئر ٹھوک دیں، اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب، کمنٹ باکس میں بتائیے گا اپنی قیمتی رائے۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیں، نیکسٹ ویڈیو تک شاہ صاحب اور اپنے میزبان سے بلوچ کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔